बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो बहनों को और दो भाइयों को एक बिस्तर पर सोने से क्यों मना किया है। आज की इस वीडियो में हम इस पर तफसील से बात करेंगे कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो बहनों या दो भाइयों को एक बिस्तर पर सोने से क्यों मना किया, और साथ ही साथ सोने के आदाब भी बयान करेंगे, तो लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मोहतरम नाजरीन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी के हर पहलू में हमारी रहनुमाई फरमाई है और एक कामयाब ज़िंदगी गुजारने का तरीका सिखाया है। इंसानी ज़िंदगी के तमाम मराहिल में उसने रहनुमाई फरमाई है, यहाँ तक कि नींद की हालत को भी फरामोश नहीं किया। वो नींद जिसमें इंसान तकरीबन अपनी एक तिहाई ज़िंदगी गुजार देता है, इस्लाम ने उसके बहुत से आदाब और सुन्नतें ज़िक्र फरमाए हैं। जो शख्स उन पर अमल करेगा उसे सुकून और इत्मीनान की नींद नसीब होगी, परेशानी, बेचैनी और बेख्वाबी से निजात मिलेगी। सोने के आदाब में से एक अदब यह है कि जल्द से जल्द सोए और बग़ैर ज़रूरत के जागने से परहेज़ करे। हज़रत अबू बरज़ा असलमी रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईशा से कबल सोने को और ईशा के बाद गुफ्तगू करने को नापसंद करते थे। सोने का दूसरा अदब यह है कि इंसान दाईं करवट पर सोए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाईं करवट पर सोया करते थे और इसका हुक्म भी इरशाद फरमाया है। हज़रत बर्रा बिन आज़िब रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाईं करवट पर लेटा करते थे और हज़रत बर्रा बिन आज़िब रज़ियल्लाहु अन्हु ही को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दाईं करवट पर लेटने का हुक्म दिया। दाईं करवट पर लेटना ही अफजल है, खा किबला की तरफ मुंह हो जाए या पीठ, या किबला दाएं हो या बाएं, दाईं करवट पर ही लेटना चाहिए, क्योंकि इसका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म इरशाद फरमाया है। तीसरा अदब यह है कि इंसान लेटते वक़्त दाएं हाथ को दाएं रुखसार के नीचे रखे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम में से कोई शख्स अपने बिस्तर पर जाए तो अपना बिस्तर झाड़े, इसलिए कि वो नहीं जानता है कि क्या चीज़ उसके पीछे उसमें दाखिल हो गई है। सोने से पहले हाथ और मुंह में गोश्त या चर्बी वगैरह का असर या महक हो तो उसको धो लेना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके हाथ में गोश्त या चर्बी की महक या उसका असर मौजूद हो और उसे धोए बगैर सो गया, फिर उसे कोई मुसीबत पहुंची तो वो अपने आप को मलामत करे। सोने से कबल खाने पीने के बर्तनों को ढांपना चाहिए। सोने से कबल खाने पीने के बर्तनों को बिस्मिल्लाह कहकर ढांक दें। अगर कोई चीज़ न मिले तो कम से कम एक लकड़ी ही सही बिस्मिल्लाह कहकर उन पर रख दें, इसलिए कि शैतान बंद दरवाज़ों को और ढके हुए बर्तनों को नहीं खोलता। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रात में जब तुम सोने जाओ तो चराग बुझा दो और दरवाज़े बंद कर दो। हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सोते वक़्त अपने घरों में आग को जलते हुए न छोड़ो। एक और रिवायत में है कि सोने से पहले आग और चराग बुझा दो, क्योंकि बसा औकात चूहा चराग की बत्ती को भड़काकर घर वालों को जला डालता है। ऐसी छत पर सोना मना है जिसके अतराफ कोई आड़ न हो जो गिरने पड़ने से रोक सके। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ऐसी छत पर सोए जिसके अतराफ कोई आड़ न हो और वो ऊपर से गिरकर मर जाए या उसे कोई नुकसान पहुँचे तो वो अल्लाह की ज़िम्मेदारी से बरी है। अब हम अपने मौजू की तरफ आते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो भाइयों या बहनों को एक बिस्तर पर सोने से क्यों मना किया है। नाजरीन, इस्लाम इंतहाई साफ़ सुथरा और पाकीज़ा दीन है। इसके अहकामात इंतहाई उम्दा तक़वा, खौफ बारी ताला और पाकीज़गी पर मबनी हैं। इस्लाम जहाँ ज़ाहरी गंदगी से बचने की तलक़ीन करता है, इसके साथ साथ ऐसे इंतज़ामात मुस्लिम मुआशरे को देता है
جس سے ہر فرد کی روحانی تربیت بھی ہوتی ہے۔ اسلام نے والدین کے لیے جہاں انہیں خود گناہ کے کاموں سے بچنے کی تلقین کی ہے، وہاں پر ان کے بچوں کے لیے بھی احکامات صادر فرمائے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تمہارے بچے 7 سال کے ہو جائیں تو انہیں نماز پڑھنے کا حکم دیں، اور جب 10 سال کے ہو جائیں تو انہیں نماز نہ پڑھنے پر ماریں اور ان کے بستروں کو الگ کر دیں جب 10 سال کے ہو جائیں۔ علامہ محمود محمد رحمۃ اللہ علیہ ابو داؤد کی شرح میں لکھتے ہیں کہ ان کے بستر جدا جدا کر دینے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے سونے کی جگہیں الگ الگ بناؤ، اس لیے جب وہ 10 سال کو پہنچتے ہیں تو بلوغت کی ادنی حد تک قریب ہو جاتے ہیں، ان کی شہوت زیادہ ہو جاتی ہے اور ان پر فساد و خرابی کا ڈر ہوتا ہے۔ یہ اس بات پر دلالت ہے کہ ماں باپ پر واجب ہے کہ وہ بچوں کے درمیان سونے کی جگہوں میں تفریق ڈال دیں، اگرچہ وہ بھائی ہی کیوں نہ ہوں، جب وہ 10 سال کی عمر کو پہنچ جائیں۔ بچیوں کو سیدھا اور لڑکوں کو الٹا لیٹنے سے منع کریں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپنے گھر کی بچیوں اور بچوں پر اس بات میں سختی کرتے تھے، ان 2 پوسچرز میں لیٹنے سے سفلی خیالات زیادہ آتے ہیں۔ بچوں کو دائیں کروٹ سے لیٹنے کا عادی بنائیں، اپنے گھر کا ماحول اچھا رکھیں، گھر میں رزق حلال لائیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کو علیحدہ بستروں پر سلانے کا جو حکم آج سے 1400 سال پہلے دیا، آج کی ترقی یافتہ میڈیکل سائنس اور جنسیات کے ماہرین نہ صرف اس کو تسلیم کرتے ہیں بلکہ اس پر زور دیتے ہیں، اس کے فوائد گنواتے ہیں اور اس سے لاپرواہی برتنے پر برے انجام سے ڈراتے ہیں۔ کتاب اپنے بچوں کو جنسیات سے آگاہ رکھو، جس کو انجمن معائنہ اطفال امریکہ نے تیار کیا ہے، ضروری ہے کہ بچوں کو ایک بستر پر نہ سونے دیا جائے، اور بہتر تو یہ ہے کہ انہیں ایک کمرے میں بھی نہ سلایا جائے، کیونکہ جو بچے متواتر ایک بستر پر سوتے ہیں ان کے اندر رگڑ یعنی مشت زنی اور جسمانی ملاپ کا مرض رونما ہوتا ہے، اور رفتہ رفتہ یہ بچے جنسی کھیل کھیلنے لگتے ہیں۔ سونے کے کمرے میں ماں باپ کے ساتھ ساتھ بچوں کا سونا بھی کسی صورت حکمت اور دانائی سے خالی نہیں ہے، کیونکہ بچے بظاہر سوئے ہوئے نظر آتے ہیں لیکن حقیقت میں وہ جاگتے ہوتے ہیں۔ 2-3 سال کے بچوں کا بھی عام طور پر یہی حال ہے۔ ایسے بچے اپنے ماں باپ کو جنسی ملاپ کی حالت میں بیدار ہوتے ہی دیکھ کر ڈر جاتے ہیں، اور اکثر ان کا برا حال ہوتا ہے۔ بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ رات کی گہری سیاہی بھی ان کی آنکھوں پر پردہ نہیں ڈال سکتی ہے، اس لیے کہ حرکات و سکنات سے بھی چھوٹے بچوں کی نیند اچاٹ ہو جاتی ہے، اور یہ جو نوخیز بچوں میں جنسی بے راہ روی کے جراثیم سرایت کر جاتے ہیں اور ابتدا سے ان کی عادتیں بگڑنے لگتی ہیں، ان عوارض کی کڑیوں کو ہم نہایت آسانی کے ساتھ بستر علیحدہ نہ کرنے کی اس غفلت کے ساتھ جوڑ سکتے ہیں جس میں بچے ماں باپ کے ساتھ ایک کمرے میں سوتے ہیں اور ان کی حرکتوں سے متاثر ہوتے ہیں، جبکہ شریعت اور عقل کی روح سے اس کی سخت ممانعت وارد ہے۔ اس لیے ماں باپ کو اس سلسلے میں بڑی احتیاط اور سخت پرہیز کی ضرورت ہے۔ علامہ مناوی جامع صغیر کی شرح میں فرماتے ہیں، جب تمہاری اولاد 10 برس کی عمر کو پہنچ جائے تو ان کے وہ بستر جہاں وہ سوتے ہیں جدا جدا کر دو، شہوت کی مصیبتوں سے ڈرتے ہوئے، اگرچہ 2 بہنیں ہی ہوں۔ اس طرح ایک روایت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مرد مرد کے سطر کی طرف نہ دیکھے اور نہ ہی عورت عورت کے سطر کی طرف دیکھے، اور مرد مرد کے ساتھ ایک کپڑے میں جمع نہ ہو اور عورت عورت کے ساتھ ایک کپڑے میں جمع نہ ہو۔ اس میں بھی یہ حکمت پیش نظر ہے کہ مرد و زن برائی سے محفوظ رہیں اور اپنے آپ کو گناہوں سے بچائے رکھیں، کیونکہ جب خلوت اور ایک ہی بستر میں انہیں سونے کی جگہ ملے تو شیطانیت کا دروازہ کھلنے میں دیر نہیں لگتی۔ شریعت اسلامیہ نے اس دروازے کو بند کرنے کے لیے یہ تعلیم دی ہے کہ 10 سال جو شعوری عمر کی ابتدا ہوتی ہے سے ہی یہ پابندی عائد کر دی جائے تاکہ برائی کے راستے مسدود ہو جائیں۔ اس لیے ہمیں اس بات کی طرف خصوصی توجہ دینی چاہیے اور اپنے بچوں کو اسلامی تعلیمات سے ہمکنار کرنے کے لیے پوری محنت اور تگ و دو سے کام لینا چاہیے۔